أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحیم. معزز والدین، عزیز طلباء اور طالبات اور دیگر سامعین واجب الاحترام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سامعین محترم، سورۃ الحج کے 4 رکوع ہم نے مکمل پڑھ لیے ہیں۔ اب ہم سورۃ الحج کا رکوع نمبر 5 شروع کر رہے ہیں، تو آئیے آپ بھی میرے ساتھ اس کو پڑھنے میں شامل ہو جائیں۔ سامعین محترم، یہاں سے سورۃ الحج کا رکوع نمبر 5 شروع ہو رہا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَلِكُلِّ أُمَّةٍ جَعَلْنَا وَلِكُلِّ أُمَّةٍ جَعَلْنَا أُمَّةٍ جَعَلْنَا اس پورے الفاظ پر غنہ ہے کیونکہ یہ الفاظ سرخ ہے۔ میم پہ میم مشدد کی وجہ سے غنہ ہے، اور تا کے آگے حروف اخفاء آ رہا ہے۔ أُمَّةٍ جَعَلْنَا منسكا ليذكروا اسم الله
मौसकल्ली, मौसा, काफ दो जबर लाम, कल, लाम जेर ली, मौसकल्ली, यज़कुरुस्मल्लाहि, मौसकल्ली यज़कुरुस्मल्लाहि, अला मा रज़क़हुम मिन बहीमतिल अनआम, अला मा रज़क़हुम मिन बहीमतिल, मिन बहीमतिल अनआम, फ़इलाहुकुम, फ़इलाहुकुम इलाहु वाहिदुन फलहु, इलाहु वाहिदुन फलहु, फलहु अस्लिमू, वबश्शिरिल, वबश्शिरिल मुख्बितीन, वबश्शिरिल मुख्बितीन, वबश्शिरिल मुख्बितीन, वबश्शिरिल मुख्बितीन, अल्लज़ीना, अल्लज़ीना इज़ा ज़ुकिरल्लाहु, अल्लज़ीना इज़ा ज़ुकिरल्लाहु वजिलत, वजिलत कुलूबुहुम, वजिलत कुलूबुहुम, वस्साबिरीना, वस्साबिरीना अला मा असाबहुम, अला मा असाबहुम, वल मुकीमिस्सलाति, वल मुकीमिस्सलाति, वल मुकीमिस्सलाति, व मिम्मा, व मिम्मा रज़क़नाहुम युनफिकून, युनफिकून, वल बुदना, वल बुदना जअलनाहा, वल बुदना जअलनाहा लकुम मिन शआइरिल्लाहि, लकुम मिन शआइरिल्लाहि, ये लकुम को मीम के साथ मिलाकर जब पढ़ा जाएगा तो गुन्ना करेंगे,
लकुम मिन शआइरिल्लाहि लकुम फीहा लकुम फीहा खैरुन लकुम फीहा खैरुन। वक्त की हालत में लकुम फीहा खैर पढ़ा जाएगा। फज़्कुरुस्मल्लाहि फज़्कुरुस्मल्लाहि अलैहा अलैहा सवाफ़ा सवाफ़ा। वक्त की हालत में सवाफ़ पढ़ा जाएगा। सवाफ़। फ़इज़ा वजबत फ़इज़ा वजबत जुनूबुहा फ़इज़ा वजबत जुनूबुहा फकुलू मिन्हा फकुलू मिन्हा व अत्इमुल क़ानिअ व अत्इमुल क़ानिअ वल मुअतर्र वल मुअतर्र। वक्त की हालत में वल मुअतर पढ़ा जाएगा। कज़ालिका सख्खरनाहा लकुम कज़ालिका सख्खरनाहा लकुम लअल्लकुम तशकुरून लअल्लकुम तशकुरून। लन यनालल्लाह लन यनालल्लाह लुहूमुहा लन यनालल्लाह लुहूमुहा वला दिमाउहा वला दिमाउहा वलाकिन यनालुहुत तक़वा वलाकिन यनालु काफ नून या जेर की या जबरिया वलाकिन यनालुहुत तक़वा मिनकुम मिनकुम कज़ालिका कज़ालिका सख्खरहा लकुम सख्खरहा लकुम लितुकब्बिरुल्लाह
लितुकब्बिरुल्लाह अला मा हदाकुम अला मा हदाकुम वबश्शिरिल रा लाम ज़िरिल वबश्शिरिल मुहसिनीन वबश्शिरिल मुहसिनीन इन्नल्लाह युदाफिउ अनिल्लज़ीना इन्नल्लाह युदाफिउ अनिल्लज़ीना आमनू इन्नल्लाह ला युहिब्बु कुल्ला खव्वानिन कफूर कुल्ला खव्वानिन कफूर। सामीन मोहतरम, सूरतुल हज का रुकू नंबर 5 यहाँ पर मुकम्मल हो गया है। मैं उम्मीद करता हूँ आप इसको गौर से सुनेंगे और याद भी करेंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सबको कुरान हकीम को सीखने की, समझने की और इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीहि हुदल लिलमुत्तक़ीन الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون